बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। जैसा कि जनरल अली कुली साहब ने बताया कि मैं 23 मार्च 1940 में उस पंडाल में मौजूद था जब कायदे आज़म ने पाकिस्तान की डिमांड जो थी उसका रेजोल्यूशन पेश किया उस मीटिंग में। उसी जज्बे के साथ, जिस जज्बे के साथ पाकिस्तान बना, हमने पाकिस्तान फ़ौज ज्वाइन की। उसी जज्बे के साथ हमने 65 की लड़ाई लड़ी। उसी जज्बे के साथ हमने सारी उम्र अपनी नौकरी पाकिस्तान फ़ौज में की। हमारा जो मेमोरेंडम है वो हमें क्लियरली कहता है कि हम किसी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएशन नहीं रखेंगे, मगर हमारी मजबूरी हो गई है कि हम उस मेमोरेंडम को डिसरिगार्ड करके हम ओपनली पाकिस्तान तहरीक इस्तिकलाल की सपोर्ट के लिए खड़े हों। वो मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि हमने, बल्कि जनरल बाजवा के ज़माने में हमें GHQ बुलाया गया था और GHQ में हमारी बड़ी लंबी मीटिंग हुई। उस लंबी मीटिंग के मतलब तो मैं इतना नहीं कहना चाहता, बट वहाँ पर उस मीटिंग में उन्होंने सिर्फ बार बार हमें एक रिक्वेस्ट की कि जी आप थोड़ी देर ठहर जाएं, हालात ठीक हो जाएं। हम उस वक्त हमने सब्र किया। उसके बाद जब बाजवा रिटायर हो गया और जनरल आसिम मुनीर ने नई कमांड संभाली, तो हमारा ख्याल था कि इसको हमें मौका देना चाहिए ताकि जो पॉलिसी जनरल आसिम मुनीर बनाता है इस मुल्क के लिए, वो उस मुल्क के लिए अच्छी है या नहीं है। हमने इतने महीने इंतज़ार किया। उसके बाद हमने इनको एक ख़त लिखा, जिस ख़त में हमने इनसे ये दरख्वास्त की कि मुल्क के हालात इतने संगीन होते जा रहे हैं, हमें मौका दें, हम आपके साथ मिल के बैठ के अपना नज़रिया आपके सामने पेश करें, आप अपना नज़रिया हमें बताएं। मगर जनरल आसिम मुनीर ने बिल्कुल परवाह भी नहीं की कि उन्होंने इस ख़त का जवाब नहीं दिया। अब थोड़े दिन हुए हैं कि हमारे 2-3 रिटायर्ड सीनियर जनरल आसिम मुनीर से मिले किसी सिंध रेजिमेंट के फंक्शन में। वहाँ पर जब उन्होंने मुल्क की हालात के मतलब उनसे बात की, तो आसिम मुनीर का जवाब ये था कि आप इस फ़ौज को नहीं जानते, ये नई फ़ौज है। बिल्कुल दुरुस्त उन्होंने कहा। हमने तो वो फ़ौज जानते हैं जिसने पाकिस्तान बनते हुए अपने जज्बे के साथ काम किया और उसी जज्बे के साथ फ़ौज काम करती रही। आजकल की जो फ़ौज है, हमें तो ये मालूम हो रहा है कि ये पाकिस्तान के अवाम से दूर हो रही है। पाकिस्तान के अवाम और फ़ौज के दरमियान इतना फासला हो गया है कि ये एक नहायत ख़तरनाक सिचुएशन में हम पहुँच गए हैं। एंड द अर्लियर वी रिमूव दिस, द बेटर इट इज़ फॉर पाकिस्तान। इसके अलावा 2-3 और चीज़ें जो हैं वो हम समझते हैं बहुत ज़रूरी है। इमरान खान ने तो जब उसकी हुकूमत डिसमिस हुई तो उसने कहा कि ये साजिश है। बेसिकली ये साजिश अब नहीं शुरू हुई। ये साजिश जो थी, ये राइट फ्रॉम द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, जनरल शमशाद साहब बताएंगे कि कैसे लियाकत अली के ज़माने से साजिश शुरू हुई, जिसमें अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर अपनी पॉलिसीज़ मुसल्लत करना शुरू हुई। उसके बाद अयूब खान ने इस जो थी अमेरिकन हेजमनी, उसको इतना मजबूत किया कि उस ज़माने से लेकर आज तक जो भी पॉलिसीज़ पाकिस्तान में बनती हैं, ये अमेरिका की मर्ज़ी से बनती है, उनकी ख्वाहिश से बनती है। A time has come when we have to break these shackles of the American hegemony over this country. उसके अलावा जो मेन चीज़ हम इस वक्त कहना चाहते हैं वो ये है कि ये इस वक्त पाकिस्तान का डिफाइनिंग मोमेंट है। अगर कौम इस वक्त खड़ी न हुई तो ये कौम जो है, ये मुल्क जो है, ये तबाह हो जाएगा। हमने इस मुल्क को बनते देखा है। हमारा जिस जज्बे के साथ ये मुल्क पैदा हुआ, हमने वो जज्बा देखा है और हम खामोश नहीं रह सकते इस मुल्क की तबाही को देखते हुए। हमारी जितनी भी अभी ज़िंदगी है, हम डिवोट करेंगे पाकिस्तान की मजबूती के लिए
اور پاکستان کی سالمیت کے لیے کہ ہم نے جب مشرف کے خلاف موومنٹ شروع ہوئی تھی اس وقت بھی ہم لائرز کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. آج بھی جب ملک اس حالت میں پہنچ گیا ہے اور اس وقت جو جوڈیشری کے اوپر دباؤ ہے اور جوڈیشری کے اوپر جس طرح کی کرٹیسزم ہو رہی ہے اور جو لائرز کمیونٹی ان کے سپورٹ میں باہر نکل رہی ہے تو ہم بھی اس چیز کا اعادہ کرتے ہیں کہ ہم بھی اس موومنٹ میں لائرز کے ساتھ کھڑے ہوں گے ان سپورٹ آف دی جوڈیشری آف پاکستان. سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو ایک بات کہی کہ عاصم منیر صاحب سے رابطہ کیا گیا تھا، کیا وہ رابطہ اس لیے تھا کہ پی ڈی ایم حکومت کو اس حوالے سے مجبور کیا جائے عاصم منیر صاحب کی طرف سے کہ وہ فوری طور پہ انتخابات میں جائے یا مارشل لا کی طرف جائے؟ نہیں جی نہیں، ہمارا رابطہ اس مطلب کے لیے نہیں تھا. ہمارا صرف رابطہ یہ تھا کہ ہم ان کے ساتھ اپنے جو ویوز ہیں وہ ان کے ساتھ شیئر کریں. جو اس وقت ملک کے حالات ہیں وہ ہیں اس وقت کرٹیکل کنڈیشن میں یہ ملک جا رہا ہے، وہ ہمیں وہ خیالات ان سے بتائیں اور یہ بتائیں کہ یہ جو فوج جو کسی وقت پاکستان کے عوام میں اتنی مقبول تھی یہ اپنی مقبولیت کھو رہی ہے اور وقت آ گیا ہے کہ ہم جو پاکستان کی فوج اور پاکستان کے عوام میں جو فاصلے بڑھتے جا رہے ہیں ان کو کم کریں. سر ایک اور بات کہیے گا کہ ایک اس میں اہم بات ہے کہ وہی قمر جاوید باجوہ جن کی 4 سال پہلے بے انتہا تعریفیں کی جاتی تھیں اور انہوں نے عمران خان نے بھی ایڈمٹ کیا کہ ہمیں لانے والے وہ ہیں، اور جب حکومت ختم ہوئی اب آپ کے سامنے جتنے بیان بدلے جا چکے ہیں کہ امریکہ نے سازش کی، حسن نقوی نے کی، فلانے نے کی، فلانے نے کی، تو اب قمر جاوید باجوہ آپ کی ترمیم. دیکھیں جی میری بات سنیں، یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ ہم باجوہ کی تعریف کرتے تھے یا باجوہ تھا؟ ہماری باجوہ سے ڈائریکٹ میٹنگ ہوئی ہے. ہم نے ڈائریکٹ ان کے سامنے اپنے جو خدشات ہیں جو ہمارے اس وقت جو پرابلم پاکستان فیس کر رہا ہے ہم نے ڈائریکٹلی یہ پرابلم ان کے ساتھ ڈسکس کی. اور اس کے علاوہ جہاں تک کہ آپ سازش کی بات کرتے ہیں ہم نے جنرل باجوہ سے اس وقت بھی کہا کہ اس وقت کہ ہمیں جاننا امریکہ کی ہسٹری کیسے اس نے ایوب خان کے زمانے میں اس فوج کے اوپر اس ملک کے اوپر پورا کنٹرول رکھا ہوا ہے. ہم نے باجوہ سے کہا کہ ٹائم آ گیا ہے کہ ہم امریکن ہیجمنی جو ہے اس کو توڑیں، مگر باجوہ کا جواب یہ تھا کہ امریکہ کو کرٹیسائز ہو. آپ سب لوگ سینئر ہیں اور آپ پاکستان کو سرو کر چکے ہیں، آپ کا برین کیا کہتا ہے کہ اس وقت جس مسائل میں ہم گھر چکے ہیں اس ملک کو ان مسائل سے نکالنے کا واحد اور آخری طریقہ ایک ہی حل ہے، اس کا ایک ہی حل ہے کہ اس وقت فری اینڈ فیئر الیکشن کریں. بس ایک بات، وہ ایک شعر ہے، جنہیں حقیر سمجھ کے بجھا دیا تو نے وہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. جزاک اللہ. بس سپریم کورٹ آئین اور قانون کی بالادستی قائم کرنے جا رہی ہے، آپ اداروں کو کیا پیغام دیں گے کہ کیا وہ سپریم کورٹ کے فیصلے اور سپریم کورٹ کے ساتھ تعاون کریں؟ ہم نے پہلے بھی کیا دیا تھا جی کہ ہم سپریم کورٹ اور وکلا جو سپریم کورٹ کی سپورٹ میں تحریک کریں گے ہم اس میں مکمل طور پہ شامل ہوں گے. تھینک یو.